अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अ, मैं बार बार कहता हूँ कि किताब से मेरा बहुत गहरा रिश्ता है, मोहब्बत है किताब से, और आज की नहीं, बचपन से घर में किताबें होती थी, रसायल आते थे, उर्दू डाइजेस्ट आता था, सियारा डाइजेस्ट, और जय हरम, भेरा वालों का वो भी आता था। फिर वाला साहब चूँकि खुद स्कूल टीचर थे और पढ़े लिखे, उर्दू और फारसी के हज़ारों अशार उनको ज़बानी याद, हाफिज़ शिराज़ी, इकबाल, मौलाना अली के कलाम, तो वो एक रिश्ता जुड़ता गया किताब के साथ। फिर मेरे बड़े भाई मुश्ताक साहब, वो भी लिखने लिखाने का शौक़ करते रहे, तो वो बड़े अच्छा खाका लिखते थे और अंशाइया लिखते थे, कॉलेज मैगज़ीन में छापते थे। बहरहाल, आज जिस किताब का तज़किरा करने से पहले मैं एक नज़्म उनकी शेयर करना चाहूँगा, उसके बाद आपको अंदाज़ा होगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। ये नज़्म है जी कि अबस लिख रहे हैं। ये सोचा बस था, हरे लफ्ज़ों की हूक सुनते ही सहरा के सीने से चश्मे उबलने लगेंगे। ज़माने के जंगल में हरफों की नटखट गुलहरी कभी सब्ज़ पेड़ों को अपनी सुबक चाल दिखला के इठलाएगी, और कहीं कल के गहरे समंदर में कुछ बेखबर मछलियाँ धूप के आठवें रंग के ख्वाब देखेंगी, या फिर पिकासो कोई मेरे हरफों में धूपेले रंगों का दिल खोलकर नीलगूं कैनवस पे धरेगा। मुजर्रद जहानों की तमसाल को आखिरी शक्ल देगा, मवाफिक ज़माने के सूरज तले और सरसर हवाओं की संगत लिए। धानी लफ्ज़ों की फसलें कहीं लहलहाएंगी, मैं एक ख्वाबों भरी सोच का थाल हाथों में लेकर ये किस खुश गुमा से सफ़र पे रवां थी। और अब जब रवायत ज़दा शहर का हब्स सांसों पे भारी है, तो सोचती हूँ कि नौखेज़ लफ्ज़ों की कोई नवीली सदा कैसे हिंसा शुमारी की जिंदा की दस्तरस में खुलेगी। यहाँ ऐसी फुर्सत किसे है कि देखे किताबों की अलमारियाँ धूल ओढ़े खड़ी हैं। खूबसूरत किताब और खूबसूरत नज़्म, ये डॉक्टर मानाज अंजम, ये उनकी दूसरी किताब मेरे हाथ में, रेशमी ख्वाबों की नीली राख। आप देखिए, और ये बैक फ्लैप पे उनकी तस्वीर भी है, और इस किताब के बैक फ्लैप पे इफ्तिखार बुखारी साहब और डॉक्टर वहीद अहमद, हमारे बहुत अच्छे दोस्त, कहते हैं कि महराज अंजम उन मौजूद चंद अदीबों की फहरिस्त में शुमार होती हैं जो एक तरफ तो उर्दू अदब की मुस्तनद तरीन तालीम से माला माल हैं, तो दूसरी तरफ तबाजात तख्लीकार हैं। इल्म वजदान का ये इम्तजाज किस्मत वालों को नसीब होता है, इसमें कोई शक नहीं कि ये तौफीकात होती हैं, वरना बहुत सारे टीचर पढ़ा भी रहे हैं, उर्दू भी पढ़ाने वाले, इंग्लिश भी पढ़ाने वाले, लेकिन ये जो तौफीकात होती हैं तख्लीक की, ये किसी किसी को नसीब होती है। महराज अंजुम कमाल की नज़्म वो है। हमारे बहुत प्यारे मेरे दोस्त भी, मेरे रहनुमा भी, और बहुत ही आला नज़में कहने वाले और मुनफरद नज़में कहने वाले उनकी अलीना नज़्म ने पूरी उर्दू अदब में धूम मचा रखी थी। जनाब अली मोहम्मद फ़र्शी, जो उसी खानवादे से हैं, उनकी ख्वार निस्बती हैं, और वही उनके पहले उस्ताद भी हैं। अली मोहम्मद फ़र्शी कमाल का लिखने वाले, सारी दुनिया जानती है उनके। कौन सा पाकिस्तान का अदबी मैगज़ीन ऐसा होगा जिसमें वो ना छपे हो। फ़नून औराक से ले के तस्तीर और सीप और तमाम, और फिर उनके तनकीदी मज़ामीन और नज़्म के हवाले से उनका बड़ा, तो ऐसा उस्ताद हो तो फिर शागिर्द तो कमाल का ही होगा। कल इस्लामाबाद के हल्के अरबाब ज़ौक़ में महनाज अंजम ने एक नज़्म पेश की, कमाल नज़्म थी। उस पे फिर जो हमारे जय्यद
اردو لٹریچر کے اسکالرز ہیں، جناب اختر عثمان صاحب، ہمارے بھائی فرخ ندیم، پھر اس کے بعد صدارت کرنے والا میرا یار میرا دوست رفیق سندیلوی، سبز آنکھوں میں تیر والا، کیا کمال کا نظم گو ہے. پھر ہمارے دوست ڈاکٹر منیر فیاض، سب نے بہت زبردست گفتگو کی، اور مابعد جدید نظم کے حوالے سے بھی اور میناز کی نظم کے حوالے سے بھی خوب گفتگو ہوئی. میں یہ سمجھتا ہوں اسلام آباد میں ویسے شاعری کرنے والے تو خواتین بہت زیادہ ہیں، لیکن جدید نظم یا اعلیٰ معیاری نظم کے حوالے سے دو چار ہی نام ہیں جو بڑے فخر سے میں لیتا ہوں ہمیشہ. اس میں سب سے پہلے پروفیسر پروین طاہر، تنکے کا باطن والی اور نیل گوا کائی والی، ان کی دو خوبصورت کتابیں ہیں، اور ان کی نظموں کی دھوم تو اردو ادب میں جہاں جہاں بھی اردو پڑھنے والے ہندوستان سے لے کے پاکستان اور باقی ممالک میں بھی سب جانتے ہیں انہیں. اس کے بعد ناہید قمر، بہت کمال کی نظم کہنے والی، جو اردو یونیورسٹی کی پروفیسر ہیں ڈاکٹر ناہید قمر، بہت اعلیٰ نظم کہتی ہے. اور اب تو ڈاکٹر فخرہ نورین کی بھی ماشاء اللہ سرمئی نظمیں، بڑی اچھی کتاب آ گئی اور بہت خوبصورت نظمیں. اسی طرح مناز کی یہ دوسری کتاب ہے. تو یہ چند خواتین ہیں جو نظم پنڈی اسلام آباد میں نظم کے حوالے سے، باقی شہروں میں تو ہیں، لیکن پنڈی اسلام آباد جس کو کسی زمانے میں شہر فسانہ کہا جاتا تھا، اب یہ شہر نظم ہے. اور مردوں میں تو بہت سارے نام ہیں، کس کس کا نام لوں، نصیر احمد ناصر سے لے کے ڈاکٹر وحید، اور یعنی بہت لکھنے والے نظم، اور کمال اختر عثمان کمال کا لکھنے والے، رفیق سندیلوی کا تو کیا کہنے ان کا. پھر ہمارے دوست طالب واکنڈ سے، بہت اچھی نظم کہنے والے. تو یہ کتاب بالکل جو بھی اچھا لٹریچر پڑھنے چاہتے ہیں ان کو یہ کتاب کا میں تعارف کروا رہا ہوں. اور یہ چھاپی ہے جی محمود پرنٹرز نے گوال منڈی سے، اور آپ حاصل کر سکتے ہیں، براہ راست بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، فیس بک پہ موجود ہیں محترمہ. اور زبستان پٹوار اسلام آباد والوں نے کتاب کو اس کو جاری کیا ہے. ماناس کی ایک خاص بات ہے کہ اس نے اپنی مٹی سے اور اپنے خانوادے سے بھی جڑی رہی. اس میں ان کے بچوں کے بارے میں، والدین کے بارے میں بھی نظمیں ہیں، کمال کی نظمیں، ساری نظمیں ایک سے. پھر میناز کی خاص بات یہ ہے کہ ان کی ڈکشن بالکل ڈفرینٹ اور اپنی ہے، اور ان کی نظموں میں ردم اور روانی اتنی خوبصورت ہے. جیسے ابھی شروع میں نے ایک نظم پڑھی، آپ نے دیکھی تھی کہ وہ آپ پڑھتے ہی جاتے ہیں، کہیں پہ آپ کو جھٹکا یا سکتا نہیں ملتا. دوبارہ ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ کتاب پڑھنے والی ہے. اگر آپ اردو لٹریچر سے وابستہ ہیں یا طالب علم ہیں تو اس کتاب کو ضرور پڑھیے. بہت شکریہ. ایک بار پھر میں اپنی بہن ڈاکٹر پروفیسر ماناز انجم کو مبارکباد پیش